अस्सलाम वालेकुम। मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि जरदारी साहब ने पंजाब के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मुतहरिक करने का फैसला कर लिया। और इस हवाले से जरदारी साहब जो हैं वो बड़े लेवल के ऊपर पंजाब के अंदर पीपल्स पार्टी के कुछ जो तंजीम साजी है उसके अंदर कुछ बड़े लेवल पर तब्दीलियाँ चाहते हैं। पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब के सदर कमरुज़्ज़मान कायरा साहब को हटाकर एक ऐसी शख्सियत को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सदर बनाया गया जो मुशर्रफ साहब के दौर में वफाकी वज़ीर दाखिला भी रहे। मुशर्रफ साहब की कैबिनेट के एक बड़े जो है वो स्ट्रॉन्ग कंसीडर किए जाने वाले मेंबर थे और उनका बड़ा पाकिस्तान की सियासत के अंदर और बिलखसूस जंग की सियासत के अंदर उनका एक बड़ा मुकाम है। मखदूम सैयद फैसल सालेह हयात साहब और मखदूम सैयद फैसल सालेह हयात साहब वो अजीम सियासतदान है जो मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान के बहुत बहुत जो है वो क्लोज कंसीडर किए जाते थे और उनके साथ उनका एक बड़ा दोस्ताना तल्लुक भी रहा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर बुरा वक्त हो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी मुश्किल में हो, मखदूम सैयद फैसल सालेह हयात साहब को मुतअद्दिद बार ऑफर्स की गई। उनको 2013 में मुस्लिम लीग नून ने यह ऑफ़र की कि वो नून लीग के टिकट के ऊपर जंग से इलेक्शन लड़ें, जिसकी उन्होंने भरपूर मुखालफत की। और इस मुखालफत की वजह यह थी कि वो किसी भी सूरत नून लीग में इसलिए नहीं आना चाहते थे क्योंकि वो अपनी कमिटमेंट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कर चुके थे और जो उनकी कमिटमेंट है वो उनकी लॉयल्टी का मुंह बोलता सबूत है जो अभी तक वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ निभा रही है। मखदूम सैयद फैसल सालेह हयात साहब जो हैं एक बड़े महज़ब बड़े रिलीजियस घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। जंग का एक बहुत महज़ब घराना है, वहाँ से ये ताल्लुक़ रखते हैं। और इनके मुकाबले में जंग में शेख वकास अकरम साहब जो साबिक वफाकी वज़ीर मुमलिकत थे बुराए तालीम के, मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा भी थे। जरदारी साहब की हुकूमत में जब काफ लीग इनकी तहादी थी वफाक के अंदर तो उस वक्त ये वफाकी वज़ीर मुमलिकत बने बुराए तालीम के। 2013 में शेख वकास अकरम साहब के वालिद मोहतरम शेख मोहम्मद अकरम साहब नून लीग के टिकट पर कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़े जंग से और उन्होंने कामयाबी हासिल की। मखदूम सैयद फैसल सालेह हयात साहब की खबरें जो आ रही हैं वो ये आ रही हैं कि उनको इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक बेस्ट चॉइस के तौर पर पंजाब में एक सियासी मैदान में उतारने का फ़ैसला किया है। और इस हवाले से जरदारी साहब ने मखदूम सैयद फैसल सालेह हयात साहब की ये ड्यूटी लगाई है कि वो पार्टी को निचले लेवल के ऊपर भी स्ट्रॉन्ग करें, तंजीम साजी करें, जगह जगह पर जाकर जो है वो मीटिंग्स करें, पार्टी को जो है वो पार्टी के जो रहनुमा हैं उनका ओपिनियन लें। और इस हवाले से चौधरी मंजूर कमरुज़्ज़मान कायरा साहब, कासिम ज़िया साहब को भी मुतहरिक कर दिया गया। जरदारी साहब का जो दौरा लाहौर था, ये जो अभी दौरा लाहौर था, इसके अंदर जरदारी साहब ने फ्रंट फुट पर आकर खेलने का फ़ैसला किया और उनका ये फ़ैसला कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आइंदा इंतखाबात से पहले पहले जो है पंजाब के अंदर फ़ाल करना चाहते हैं, ये एक बहुत बड़ी चाल भी है जरदारी साहब की। और इस चाल को कोई भी संजीदा अगर नहीं लेता तो वो शायद बहुत बड़ी बेवकूफ़ी करेगा, क्योंकि जरदारी साहब जो शतरंज के खिलाड़ी हैं वो अब फैसल सालेह हयात जैसे सियासतदानों को मैदान में उतार चुके हैं। वो सियासतदान जिनका सियासत के अंदर एक बड़ा पुराना एक्सपीरियंस है। और फैसल सालेह हयात साहब को अगर कोई ये समझता है कि उनको कोई लाइट ले लेगा तो ये उसकी गलत फहमी है। वो एक बड़े चलाक और बड़े जो है वो ज़ीरक सियासतदान है। अब फैसल सालेह हयात साहब की सूरत में जरदारी साहब ने पंजाब में पंजे गाड़ने का फ़ैसला किया और इस हवाले से कासिम ज़िया साहब को, चौधरी मंजूर साहब को, कमरुज़्ज़मान कायरा साहब को, तीनों की ड्यूटी लगा दी गई है। अजीज़ुर रहमान चंद को भी कि कुछ जो हैं वो लाहौर के मामलात को देखेंगे, कुछ पंजाब के अंदर जो है वो जगह जगह पर जाकर डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर जो है वो पार्टी की तंजीम साजी करेंगे, पार्टी का जो है वो ओपिनियन लेंगे, पार्टी के मामलात को जो है वो टैकल करेंगे। आइंदा इंतखाबात के हवाले से जरदारी साहब का ये मौक़िफ़ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो आइंदा इंतखाबात से पहले अपनी तैयारी करेगी, ये जरदारी साहब जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मजबूत करने के लिए इस किस्म के फ़ैसले कर रहे हैं। और बहुत अच्छी बात है। देखें, एक वक्त था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पंजाब में नाम हुआ करता था। कमरुज़्ज़मान कायरा साहब तो बहुत अच्छे सियासतदान हैं। इससे पहले पंजाब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का माजी, जब आप माजी देखें तो उसका कुछ बैकग्राउंड ऐसा है कि जहांगीर बदर, अशरफ सोना, मंजूर वट्टू, उसके बाद अजीज़ुर रहमान चंद साहब, आसिफ हाशमी साहब,
یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے قربانیاں بھی دیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے متعدد بار جو ہے وہ ممبرز بھی رہے اسمبلیوں کے، ان میں سے بیشتر ابھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ ہیں۔ اور ایک اور بات کہ میں منظور وٹو صاحب سے مجھے یہ بات یاد آئی، منظور وٹو صاحب جو ہیں وہ ایک بار پھر پنجاب میں متحرک ہو چکے ہیں، اور ان کے حوالے سے یہ اطلاعات آ رہی تھی کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کریں گے، جبکہ میرے جو سورسز سے مجھے جو اطلاعات موصول ہوئی ہیں وہ یہ ہوئی ہیں کہ منظور وٹو صاحب کے نام کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے آلریڈی کراس کیا ہوا ہے، اور ان کو وہ کسی صورت اپنی پارٹی میں نہیں رکھیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ منظور وٹو صاحب جو ہیں سیاست دان کے طور پر اب ان کی جو سیاست ہے وہ ختم ہو چکی ہے، اور اوکاڑا لیول کے اوپر اگر آپ ان کی سیاست کو سامنے رکھیں تو اوکاڑا کے اندر ان کی سیاست میاں معین وٹو صاحب نے ختم کر دی، جو نون لیگ کے جو ہے وہ ممبر ہیں نیشنل اسمبلی کے، 2013 میں بھی جیتے منظور وٹو صاحب سے۔ منظور وٹو صاحب سابق وزیر اعلیٰ پنجاب بھی رہے، اور ان کا ایک بڑا نام تھا، بڑا مقام تھا پنجاب کے اندر، تب وہ مسلم لیگ کاف کا حصہ ہوا کرتے تھے۔ اس کے بعد 2008 کے انتخابات میں اوکاڑا سے ہی منظور وٹو صاحب جو ہیں وہ ممبر بنے نیشنل اسمبلی کے۔ اس کے بعد زرداری صاحب کی جو کیبنٹ ہے، گیلانی صاحب جو زرداری صاحب کے پسندیدہ سیاستدان ہیں، سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی صاحب کی کیبنٹ کے اندر منظور احمد وٹو صاحب جو ہیں وہ وفاقی وزیر بھی رہے، اور اس کے بعد خیر ان کی جو سیاست ہے وہ ویسے ہی ختم ہو گئی۔ لیکن اب ایک بار پھر جو ہے وہ منظور وٹو صاحب نے فیصلہ کیا کہ وہ زرداری صاحب کی قیادت میں اپنی جو سیاست ہے اس کو ایک بار پھر کنٹینیو کریں گے، اس کو ایک بار پھر جو ہے وہ آگے جاری رکھیں گے، اور زرداری صاحب سے ان کی جو ہے وہ رواں ہفتے، یا مجھے لگتا ہے کہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ 10 سے 12 دن تک، جو ہمارے سورسز نے ہمیں بات بتائی ہے کہ ان کی 10 سے 12 دن تک زرداری صاحب سے ملاقات ہوگی، اور ان کو پنجاب میں ایک اہم ذمہ داری ملے گی۔ تو زرداری صاحب جو مخدوم سید فیصل صالح حیات صاحب کو میدان میں اتار چکے ہیں، اسی طرح وہ منظور احمد وٹو صاحب کو بھی میدان میں اتاریں گے۔ اور سیاست کے اندر سب کچھ ممکن ہے، کچھ بھی ممکن ہو جاتا ہے، سیاست ممکنات کا نام ہے۔ اور پنجاب کے اندر اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی، جس کے بارے میں معروف اور مشہور قسم کے جو ہمارے تجزیہ نگار ہیں، جو ہمارے بہت بڑے کالم نویس ہیں، حسن نثار صاحب جو متعدد بار یہ کہہ چکے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی مرحومہ مغفورہ، تو وہ جو مرحومہ مغفورہ اگر وہ زندہ ہو گئی تو حکمران جماعت کے لیے اور مسلم لیگ نون کے لیے یہ کسی خطرے کی گھنٹی سے کم نہیں ہوگا۔ تو یہ اس بات کو اگر کوئی لائٹ لیتا ہے تو وہ بہت بڑا بے وقوف ہے۔ زرداری صاحب جو شطرنج کے کھلاڑی ہیں، جنہوں نے سینٹ کے اندر اپنے پتے کھیلے، اس کے بعد عدم اعتماد کے اندر اپنے پتے کھیلے، 2018 کے عام انتخابات کے اندر اپنے پتے کھیلے، اگر انہوں نے پنجاب کارڈ استعمال کیا تو نون لیگ کے ہاتھ سے اور پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھ سے پنجاب نکل جائے گا، اور وہ بات ووٹوں پہ نہیں، وہ بات کسی اور لیول پر ہوگی۔ تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے، ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے۔